बहुत से फितने और फसादात के अंदेशे भी हैं, क्योंकि ये लोग जब हज से रह जाएंगे, ये अवाम, तो ये अवाम तो उनके जज्बात को ठेस पहुंचा देता है। जब इंसान के जज्बात को मजरू हो जाते हैं तो वो इश्तिआल में आता है। ज़ाहिर बात है, फिर इश्तिआल, अभी तक तो कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ। उन इस तरह अवाम को भी उम्मीदें हैं। अगर ये उम्मीदें कट गई कि ना ही हुआ, तो फिर आप उस दिन देखेंगे कि कितने, मतलब ऑफिस में, प्राइवेट टूर हज ऑपरेटर के दफ्तरों में कितनी लड़ाई होंगे, कितने झगड़े होंगे, कितने गाली गलौच होंगे, कितनी अदालतों को केस जाएंगे, और ये एक बहुत बड़ा फितना होगा। ये कि ये मसला हाजियों का है। हाजी जो है वो आपको पता है वो इतनी डिटेल को नहीं समझते हैं। आप उनको जो भी बताएं, ना वो मसार को जानते हैं, ना वो पोर्टल को जानते हैं, ना कोई। ज़्यादातर हमारे हाजी सीधे साधे लोग होते हैं, वो कहते हैं हमें आपने हज पे ले जाना है। खदशात तो इतने ज़्यादा हैं कि वो नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। हाजी है, हाजी को तो अपनी पेमेंट वापस मिल जाएगी। जो टूर ऑपरेटर है वो सारी ज़िंदगी नहीं खड़ा हो सकेगा अपने पाँव पे। उसने तो पेमेंट्स की हैं। अभी एयरलाइन को जो पेमेंट हुई है वो नॉन रिफंडेबल है। मक्का मुअज़्ज़मा में, मदीना मुनव्वरा में ऐसी पेमेंट्स हुई हैं कि वो नॉन रिफंडेबल है। लेकिन जो हाजियों के जो जज्बात हैं, जो हमें कॉल्स आती हैं, जो फैमिलीज़ कॉल्स करती हैं कि भाई हमने तो ख़रीदारी भी की हुई है, हमने तो दावतें भी खा ली हैं, हमने तो जो है तो पूरी तैयारी की हुई है, लोग हमें मुबारकबादें दे रहे हैं, तो उनके वो रोने धोने जो है ना हमें बहुत तकलीफ़ दे रहे हैं। ये क्या है, पोर्टल खोलना है, वो तो आपको पता है कि एक क्लिक है, बस दबा लो, पोर्टल खुल गया, कोई बात नहीं है। ये तो सिर्फ ये है कि वो सऊदी अरब ने हमेशा जो पॉलिसियाँ या कवानीन होते हैं वो उस पर डटे रहते हैं। हमारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ, पेशावर प्रेस क्लब में मौजूद हूँ। इस वक्त मेरे अक़ब में आप देख सकते हैं प्राइवेट हज ऑर्गेनाइज़र्स एसोसिएशन के अहदेदार मौजूद हैं। इनसे हम बात करेंगे। मसला जो है वो आपको शायद पता भी है कि पूरे पाकिस्तान में कोई 67,000 वो आज़मीन हज जो प्राइवेट स्कीम के तहत हज की सआदत हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए एक बड़ा मसला पैदा हुआ है। और इस मसले की तफसील भी हम जानेंगे, क्योंकि मैं ख़ुद भी ज़्यादा इस मसले के हवाले से नहीं जानता। मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो के ज़रिए आपको इस मसले का भी पता चले और इनकी डिमांड क्या है ये भी मालूम हो। कामरान ज़ेब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आबिद परवेज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मौलाना अशरफ अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बुनियादी इस मसले के हवाले से हम जानेंगे पहले कामरान ज़ेब साहब से। कामरान साहब, क्या ये मसला पैदा हुआ है और कब आपको पता चला कि जी इस किस्म का एक बड़ा बहरान जो है ये आने वाला है? और ये भी बताइएगा, पूरे पाकिस्तान के ये हाजी हैं, आज़मीन हज हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बड़े मशकूर हैं आपके, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अर्ज़ ये है कि यहाँ पे मैं जो बात भी करूँगा तो सारे पाकिस्तान के लिए करूँगा। सारे पाकिस्तान का जो कोटा है उसमें 90,000 कोटा प्राइवेट हजाज हमारे ज़रिए जाते हैं और 90,000 गवर्नमेंट के ज़रिए जाते हैं सरकारी तौर पर। इन 90,000 में जो पिछले साल पॉलिसी जुलाई में दे दी गई थी गौरव मजहबी अमूर को कि ये आप ले लें और ये टाइम फ्रेम है और इस हिसाब से आपने ये सारा कुछ करना है, ठीक है जी। तो वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो हमारी मजहबी अमूर है उससे अप्रूव कराने में तकरीबन 2.5 महीने लगे, कैबिनेट से अप्रूव कराने में। जब वो कैबिनेट से अप्रूव हुई तो इन्होंने नवंबर में अपने दाखिले शुरू कर दिए। अब बहरान कहाँ पे पैदा हुआ है, थोड़ा सा इसको देखें। नवंबर में जब इन्होंने अपने दाखिले सरकारी शुरू कर दिए तो इन्होंने हमें बाउंड कर दिया कि आप दाखिले नहीं करेंगे। हम खामोश हो गए। अगर किसी ने दाखिले करने की कोशिश की तो उसको सख्त किस्म का नोटिफिकेशन भेजा गया। वो नोटिफिकेशन ऐसा सख्त था कि इसके में सारे लोग अलर्ट हो गए कि हम दाखिले नहीं करेंगे। अच्छा जी, जब इन्होंने दाखिले कंप्लीट कर लिए तो इन्होंने जनवरी के एंड में एक हमें इजाज़त दी कि अब आप दाखिले कर लें। अब वहाँ पे जो सऊदी टाइम फ्रेम थी या टाइम लाइन थी उसके हिसाब से, क्योंकि वहाँ पे कानून बड़ा तरतीब से और सही तरीके से चलता है, तो सऊदी अरब के कानून के हिसाब से हज पोर्टल जो है वो 14 फरवरी को क्लोज़ होना था, ठीक है सर। इसमें जो डॉलर्स हैं, जो रकूम है जो हम यहाँ से बेचते हैं, वो हमें एक क्लस्टर को, एक कंपनी को, एक मुनज़्ज़म को $3 लाख से ज़्यादा की इजाज़त नहीं है, ठीक है सर। $3 लाख हमारा वैसे भी टारगेट नहीं मीट करता था। अगर हमें ये हम डेली भी बेचते तो हमें 2 महीने चाहिए थे $3 लाख पूरा करने में, क्योंकि ये जो डॉलर हैं ये डायरेक्ट वहाँ पे सऊदी अकाउंट में नहीं पहुँचते हमारे। ये पहले जाते हैं हज मिशन, जो पाकिस्तान हज का अकाउंट है, ओपेप जिसको कहते हैं, तो उसके अकाउंट में जाते हैं। 3-4 दिन उसको लगते हैं स्टेट बैंक के थ्रू वहाँ पहुँचने के, फिर वहाँ से ट्रांसफ़र होते हैं सऊदी जो अथॉरिटीज़ हैं उनको। ये तकरीबन 1 हफ़्ते से 10 दिन का टाइम ले लेते हैं पैसे पहुँचने में भी। यानी मैं आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ कि इसकी बेसिक रीज़न क्या बनी है। इस वजह से कि पहले कोई ऐसी टाइम लाइन नहीं थी। जब तक हमारी आखिरी फ़्लाइट जा रही होती थी हज की, पिछले साल जून के फर्स्ट जून में भी वीज़े लगे हैं, ठीक है ना जी। कोई टाइम लाइन नहीं थी, चूँकि उन्होंने अपने कोई टारगेट्स अचीव करने हैं। 2030 का विजन है उनका सऊदी अरब का, तो उन्होंने टाइम को सख्त कर दिए। जब ये 14 फरवरी को पोर्टल बंद हुआ
تو جو ہمارا وہاں پہ حج مشن ہے جسے اوپیپ کہتے ہیں، انہوں نے ہمیں کوئی نوٹیفیکیشن نہیں کیا کہ بس آپ بند کر دیں یا اسٹیٹ بینک کے تھرو کہ آپ کوئی پیسے نہ بھیجیں. اور آپ ہمیں کو اوپن تھا. اور آپ کو اپنے ذرائع سے بھی پتہ نہیں چلا کہ 14 فروری کی ڈیڈ لائن. پتہ چل گیا تھا، ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ 14 فروری انہوں نے ٹائم دیا ہے، ہمیں پتہ ہے، لیکن پیمنٹ انہوں نے ہم سے بند کرنے کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں کیا. وہ پیمنٹ چلی گئی. ہم نے کہا کہ کیونکہ سعودی عرب نے ہمیشہ ہمارے اوپر شفقت فرمائی ہے، ٹھیک ہے نا جی. سعودی عرب نے ہمیں ہمیشہ بڑے بھائی کی حیثیت سے، ایک اسلامی برادر کی حیثیت سے انہوں نے ہمارے پر کافی مہربانیاں کی ہوئی ہیں، ٹائم بھی دیے ہوئے ہیں، رعایت بھی دی ہے، انہوں نے سب کچھ کیا ہوا ہے. لہٰذا اس حساب سے ان سے ریکویسٹ کی گئی جو ہم ابھی تک اپروچ کر سکتے تھے. آپ کے پاس تو ہم اپنا آخری حربہ لے کر آئے نا یہاں پہ. مطلب یہ کہ جو ہم ریکویسٹ کرتے تھے ہم نے کی. اس بابت میں انہوں نے 10,000 کا کوٹا دیا جو کہ 77,000 سے 67,000 ہو گیا. لیکن یہ 80% جو ہے وہ ابھی بھی رہ رہا ہے. 90,000 کو اگر 67,000 آپ اس میں سے نکال لیں تو یہ تقریباً آلموسٹ 80% بنتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اس میں کامران صاحب سعودی حکومت، پاکستانی حکومت کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ کیا آپ کی ڈیمانڈ ہے؟ میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. ٹھیک ہے عابد پرویز صاحب، خدشات کیا ہیں؟ 67,000 جو عازمین حج ہیں وہ کیا جا پائیں گے؟ آپ کو امکان نظر آتا ہے اس چیز کا؟ اور اگر خدا نہ خواستہ وہ نہیں جا سکے تو پھر یہ اگلے سال جائیں گے، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کون زندہ رہے گا، کون خدا نہ خواستہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ ابھی تو اس طرح ہم نے سوچا بھی نہیں کہ یہ نہیں جائیں گے. انشاءاللہ جائیں گے. خدشات تو اتنے زیادہ ہیں کہ وہ ناقابل تلافی نقصان ہے. حاجی ہے، حاجی کو تو اپنی پیمنٹ واپس مل جائے گی. جو ٹور آپریٹر ہے وہ ساری زندگی نہیں کھڑا ہو سکے گا اپنے پاؤں پہ. اس نے تو پیمنٹس کی ہیں. ابھی ایئر لائن کو جو پیمنٹ ہوئی ہے وہ نان ریفنڈیبل ہے. مکہ معظمہ میں، مدینہ منورہ میں ایسی پیمنٹس ہوئی ہیں کہ وہ نان ریفنڈیبل ہے. جو تھرو اکاؤنٹ گئی ہیں وہ پیمنٹس واپس آ جائیں گی. ٹائم لگے گا، جیسے کامران بھی نے بتایا کہ اس میں ٹائم لگتا ہے. وہ پیمنٹس واپس آ جائیں گی. لیکن جو حاجیوں کے جو جذبات ہیں، جو ہمیں کالز آتی ہیں، جو فیملیز کالز کرتی ہیں کہ بھئی ہم نے تو خریداری بھی کی ہوئی ہے، ہم نے تو دعوتیں بھی کھا لی ہیں، ہم نے تو جو ہے تو پوری تیاری کی ہوئی ہے، لوگ ہمیں مبارکبادیں دے رہے ہیں، تو ان کے وہ رونے دھونے جو ہے نا ہمیں بہت تکلیف دے رہے ہیں. مین ایشو حاجی کا ہے کہ حاجی چلا جائے. ہماری اپیل ابھی بھی یہی ہے اپنی گورنمنٹ سے بھی اور سعودی گورنمنٹ سے بھی. ہماری گورنمنٹ اگر اس کو سیریس لے گی، اس کو سیریس لے تو ایک فون پہ بھی ہمارا مسئلہ حل ہو سکتا ہے کہ ان کے ساتھ رابطہ کریں. ٹھیک ہے مولانا اشرف علی صاحب، آپ یہ بتائیے کہ یہ جو ہو رہا ہے ظاہر ہے کہ اس کا اثر پڑے گا عام لوگوں کے اوپر بھی پڑے گا، اور مستقبل میں یہ جو پرائیویٹ آرگنائزرز ہیں ان کے یہ جو سلسلہ ہے اس پہ بھی ظاہر ہے کہ فرق پڑے گا. تو اس حوالے سے تھوڑا سا فرمائیے. یقیناً اثرات تو بہت دور رس اس کے پڑیں گے، اور بہت سے فتنے اور فسادات کے اندیشے بھی ہیں. کیونکہ یہ لوگ جب حج سے رہ جائیں گے، یہ عوام تو ان کے جذبات کو ٹیس پہنچ جاتا ہے. جب انسان کے جذبات کو مجروح ہو جاتے ہیں تو وہ اشتعال میں آتا ہے. ظاہر بات ہے پھر اشتعال، ابھی تک تو کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا، لیکن جب اس کو یقین ہو جائے ابھی تو جس طرح عابد پرویز صاحب نے بتایا کہ امیدیں ہیں کہ ہو جائے گا، لیکن اس طرح عوام کو بھی امیدیں ہیں. اگر یہ امیدیں کٹ گئی کہ نہ ہی ہوا تو پھر آپ اس دن دیکھیں گے کہ کتنے مطلب آفیسز میں، پرائیویٹ ٹور حج آپریٹر کے دفتروں میں کتنے لڑائی ہوں گے، کتنے جھگڑے ہوں گے، کتنے گالی گلوچ ہوں گے، کتنے عدالتوں کو کیس جائیں گے، اور یہ بہت بڑا فتنہ ہوگا. پھر حکومت بہت پچھتائے گا، لیکن کچھ کرنے ابھی وقت ہے کہ حکومت پاکستان جو بھی کرے، جس طرح بھی کرے. سعودی عرب نے جس طرح ہمارے بزرگوں نے بتایا کہ سعودی عرب نے ہمارے ساتھ ہمیشہ شفقت کا اور محبت کا، پیار کا رویہ کیا ہوا ہے. تو اس بار بھی اگر ہمارے وزیر اعظم صاحب سیریس ہو کر جائیں اور ریکویسٹ کریں شاہ سلمان صاحب سے کہ اس بار ہمارے ساتھ رعایت برتیں، آئندہ کوئی انشاءاللہ نہ ہماری وزارت کی طرف سے نہ پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے کوئی کمی کوتاہی نہیں رہے گی. تو اس کے لیے کیا ہے، پورٹل کھولنا ہے، وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک کلک ہے، بس دبا لو پورٹل کھل گیا، کوئی بات نہیں ہے. یہ تو صرف یہ ہے کہ وہ سعودی عرب نے ہمیشہ جو پالیسیاں یا قوانین ہوتے ہیں وہ اس پہ ڈٹے رہتے ہیں. ہماری طرح نہیں ہے کہ وہاں پر لچک ہوتا ہے. لیکن بہرحال سعودی عرب نے بارہا ایسا کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاکستان کے ساتھ حکومتی سطح پر اور پبلک سطح پر ہمیشہ شفقت کا مظاہرہ کیا، لیکن اس کو سنجیدگی سے وہ لینا ہے، اور ہمارے حکمرانوں نے وہاں پر منت اور سماجت کرنی ہے، تب انشاءاللہ ہو سکتا ہے. کامران صاحب، آخر میں آپ سے میں اگر جاننا چاہوں کہ کیا یہ مسئلہ حکومت تک پہنچ چکا ہے؟ اور اگر حکومت تک پہنچ چکا ہے تو پھر کیا اس میں سعودی، جس طرح مولانا صاحب نے کہا کہ ایک کلک کی بات ہے، تو کیا واقعی یہ ایک کلک کی بات ہے؟ بالکل اس طرح ہے کہ ہمارے جو مذہبی امور کے منسٹر صاحب ہیں، سردار یوسف صاحب، انہوں نے کافی ریکویسٹ کی ہے اپنے جو وہاں پہ مذہبی امور کے وزیر ہیں ان کو
बात ये है, फिर इसमें हम और मिनिस्टरों के साथ भी हमने मुलाकातें की हैं, उनको भी रिक्वेस्टें की हैं। अब चूँकि सब लोग सऊदी कवानीन को देख रहे हैं, बात इसमें अगर कोई और होती तो उसमें नरमी बरत ली जा सकती थी। अब मसला ये है कि ये मसला हाजियों का है। हाजी जो हैं वो आपको पता है वो इतनी डिटेल को नहीं समझते हैं। आप उनको जो भी बताएं, ना वो मसार को जानते हैं, ना वो पोर्टल को जानते हैं, ना कुछ। ज़्यादातर हमारे हाजी सीधे साधे लोग होते हैं, वो कहते हैं हमें आपने हज पे ले जाना है। और जो मौलाना साहब ने बात की ना कि खुदा न खास्ता इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स जिसको कहते हैं, बाद असरात, वो बहुत भयानक है, हम उसके बारे में सोचते भी नहीं है। इसलिए हम कहते हैं कि हाई लेवल डेलीगेशन बनाया जाए पाकिस्तान का, और वहाँ पे बादशाह को और मोहम्मद बिन सलमान साहब, शहज़ादा साहब को रिक्वेस्ट की जाए। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह कि वो शफ़क़त करते हैं और शफ़क़त करेंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया नाजरीन, उम्मीद है कि आपने इस वीडियो के ज़रिए वो बुनियादी मसला जान लिया होगा कि क्या वजह है, और इन्होंने ख़दशात भी ज़ाहिर किए। 67,000 पूरे पाकिस्तान के आज़मीन हज हैं जो खुदा न खास्ता मुतासर हो सकते हैं, और इनमें ग़ालिबन 14,000 जो हैं ये खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं। इनकी उम्मीद है कि हुकूमत पाकिस्तान इसमें संजीदा किरदार अदा करेगी और इसमें सऊदी क़यादत के साथ रब्ता करेगी, और इनका जो मसला है, ना सिर्फ ये इनका मसला है बल्कि आज़मीन हज का भी मसला है। तो इनको उम्मीद है कि ये मसला बहुत जल्द हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।